अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज इस प्रोग्राम में मैं आपको ये बताऊंगा कि ओथ टेकिंग सेरेमनी का मरहला कैसे तय पाता है। चूँकि आप जानते हैं कि कोविड की वजह से अब ये जो ओथ है वो जूम की ऊपर होता है, जूम मीटिंग की फॉर्म में। लेकिन इससे पहले इन पर्सन में आप खुद जाते थे और अपनी फैमिली के साथ और आपका ओथ होता था। चलें देखते हैं कि इस एपिसोड में ये मरहला कैसे तय पाता है। इसके अलावा मैं बाकी चीज़ें भी आपसे डिस्कस करूँगा, लेकिन आगे जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, इसको लाइक करें, इसको शेयर करें, इस पर अपने कमेंट्स दें, ताकि मैं अपने प्रोग्राम्स को मज़ीद बेहतर करूं और आपके लिए मज़ीद इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम्स लेके आऊं। इस प्रोग्राम में चलें देखते हैं कि ये मरहला कैसे चलता है। जैसा कि आपने पिछले प्रोग्राम्स में देखा कि जब आप सिटीज़नशिप के लिए, कैनेडियन सिटीज़नशिप के लिए अप्लाई करते हैं, तो आप अपने फॉर्म के साथ मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स लगा के प्रोसेसिंग के लिए भेज देते हैं। जब वो मरहला कंप्लीट होता है तो आपको इंटरव्यू और टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। जब आपका इंटरव्यू और टेस्ट भी का मरहला भी तय पा जाता है तो फिर आपको ओथ के लिए, ओथ टेकिंग के लिए बुलाया जाता है। तो आजकल जैसा कि आप जानते हैं कोविड है, तो इन पर्सन सेरेमनीज़ नहीं हो रही। तो मैं इस वीडियो में दोनों चीज़ों को डिस्कस कर लूँगा। एक वो चीज़ जो आजकल हो रही है कोविड की वजह से, और एक वो चीज़ जो इंशाल्लाह जब कोविड ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद इन पर्सन सेरेमनीज़ भी होंगी। तो जो आपका इनविटेशन आता है, यानी कि आप टेस्ट और इंटरव्यूज़ को क्लियर कर चुके हैं और पास कर चुके हैं, तो उसमें आपको ज़ूम की डेट और उसका टाइम दिया जाता है। तो उसके मुताबिक आप अपने आप को उस मीटिंग के लिए तैयार करते हैं, और एक रोशन जगह पे जहाँ पे ऑफिशियल आपको बखूबी देख सकें, आप उनके रूबरू हल्फ बर्दारी की इस तकरीब में, ओथ टेकिंग सेरेमनी में शामिल होते हैं। जो ये सेरेमनी है इसमें आपने सिर्फ ओथ लेना होता है। मैं आपको पढ़ के सुना दूंगा वो ओथ के क्या अल्फाज हैं, और चार डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपके पास होंगी। और वो डॉक्यूमेंट्स कौन सी हैं? आपका ड्राइवर्स लाइसेंस, जो कि आपकी तस्वीर और आपके दस्तखत उस पर होते हैं। आपका हेल्थ कार्ड, उस पर आपकी तस्वीर होती है। आपका पीआर कार्ड, भले वो एक्सपायर भी हुआ हो, वो आपके पास होता है। तीन डॉक्यूमेंट्स ये हैं, और एक आपका ओथ फॉर्म होता है जिस पे आपने दो जगह पे दस्तखत और दो जगह पे उनकी दस्तखत के सामने डेट डालनी होती है, जिसको वो हर डॉक्यूमेंट को फ़र्दन फ़र्दन देखता है। और पीआर कार्ड की सूरत में आपका जो नंबर है वो भी आप पढ़ते हैं, और वो उसको सुनता है कि आपका ये नंबर कैसा, और डिटेल में सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले जो है सर्टिफिकेट ऑफ कैनेडियन सिटीज़नशिप दिखाता हूँ। इस तरह का होता है, बड़ा खूबसूरत सा फॉर्म है, और उसके एक तरफ फ्रेंच लिखी हुई है, एक तरफ इंग्लिश लिखी हुई है, और वो तारीख है जिस दिन आप इसके आपको सर्टिफिकेट इशू किया जाता है। इसके पीछे ओथ ऑफ सिटीज़नशिप है इंग्लिश और फ्रेंच में। इसके अलावा आपका नाम है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, आपका यूसीआई नंबर, आपका सर्टिफिकेट नंबर जिस दिन आपको ये सर्टिफिकेट इशू किया जाता है, और फिर आपकी जेंडर भी इसमें दी होती है। ये आप जान लीजिए कि जिस दिन आपका ओथ की सेरेमनी होती है उसके 2 दिन बाद आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई कीजिएगा। यानी कि ये डॉक्यूमेंट जो है इस पे आप सफ़र नहीं कर सकते, आपको उसको सफ़र करने के लिए कैनेडियन पासपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो अगर फ्राइडे को, जुमे वाले दिन आपका ये सेरेमनी हुई है जूम पे ऑनलाइन, तो आप सैटरडे संडे को छोड़ के, क्योंकि वो वीकेंड है, ये वर्किंग डेज नहीं है, 2 वर्किंग डेज़ का उस पर शर्त होती है। आप मंडे ट्यूसडे को नहीं अप्लाई करेंगे, बल्कि वेडनेसडे को अप्लाई करेंगे कैनेडियन पासपोर्ट के लिए। दूसरा ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि 14 साल और इससे ज़्यादा उम्र के ख़वातीन, हज़रात और बच्चे जो हैं वो दाएं हाथ ऊपर करके हल्फ बर्दारी की तकरीब में शामिल होंगे, और ऑफिशियल के साथ साथ इंग्लिश में भी और फ्रेंच में भी वो हल्फ के अल्फाज को दोहराएंगे। जबकि जो 13 साल या उससे छोटे बच्चे हैं उनके लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन इनकरेज किया जाता है कि वो भी इसमें शामिल हो जाएं। एक और चीज़, कनाडा आप जानते हैं कि दुनिया का एक बहुत ही मुतफरक और बहुत ही ज़बरदस्त मुल्क है। तो यहाँ पे शख्सी आज़ादियाँ और लोगों की जो फीलिंग्स को बहुत अच्छा समझते हैं ये। तो
آپ اپنے دوسرے ہاتھ میں اپنی مذہبی کتاب بھی رکھ سکتے ہیں، یعنی کہ قرآن پاک، بائبل، گرنتھ اور گیتا اگر آپ چاہتے ہیں اپنے الٹے ہاتھ میں رکھ لیں اپنے مذہب کے مطابق، اور اپنی اگر آپ چاہتے ہیں، کیونکہ وہ آپشنل ہے۔ تو یہ وہ بنیادی چیزیں ہیں جو کہ اس سیرمنی میں ہوتی ہیں، اور جب آپ کی ساری ڈاکیومنٹس دیکھ لیں گے، آپ اس پہ سائن کر دیں گے، یا الیکٹرانک سگنیچرز بھی کر سکتے ہیں، اور آپ یہ جو آپ کو میل میں فارم بھیجا ہے اوتھ کا، اس میں 2 جگہ دستخط کریں، اس پہ تاریخ ڈالیں اور اسے اسکین کر کے بھجوا دیجیے، تو یہ مرحلہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو اوتھ پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں، اور اس کے الفاظ تاکہ آپ بھی اسے جان سکیں کہ یہ اوتھ میں ہوتا کیا ہے۔ The oath of citizenship. I swear or affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Her Majesty Queen Elizabeth II, Queen of Canada, her heirs and successors, and that I will faithfully observe the laws of Canada and fulfill my duties as a Canadian citizen. تو یہ اوتھ ہے جو آپ انگلش اور فرینچ میں دہرائیں گے، دائیں ہاتھ کھڑا کر کے 14 سال سے عمر سے لے کر جو اوپر کے خواتین حضرات اور بچے ہیں وہ اس کو اوتھ لیں گے۔ جو ان پرسن ہوتا ہے، یعنی کہ انشاءاللہ کووڈ ختم ہوگا تو اس پہ ان پرسن پھر اس طرح کی تقاریب ہوں گی، جس میں آپ سے کہا جاتا ہے کہ وہ چھوٹے بچے کو نہ لے کے آئیں، کیونکہ اگر بچے روئیں گے، بہت چھوٹے بچے ہوں گے، تو پھر وہ آپ کو سیرمنی سے جانے کا کہہ سکتے ہیں، کیونکہ تمام لوگ اس سے ڈسٹرب ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ آپ سے کہا جاتا ہے آنے سے پہلے کہ آپ جو زیادہ تیز خوشبو والے پرفیومز ہیں یا کلونز ہیں یا باڈی اسپریز ہیں نہ یوز کریں، کیونکہ کینیڈا میں ان چیزوں کا بہت خیال رکھا جاتا ہے۔ اور اگر یہ کہ جب آپ کو اوتھ کے لیے بلایا جاتا ہے، کسی وجہ سے آپ اس میں شمولیت نہیں کر سکتے، ایون زوم کے لیے آن لائن بھی آپ اس پہ نہیں آ سکتے، تو آپ IRCC کو پہلے مطلع کریں گے اور وجہ بتائیں گے کہ آپ اس میں اس کی ری اسکیجولنگ کی ضرورت ہے۔ اور ایک اور صورتحال ہو سکتی ہے اگر یہ ان پرسن کی صورت میں ہوتی ہے، جب یہ سیرمنی میں آپ جاتے ہیں، اگر موسم خراب ہو گیا تو اس صورت میں بھی IRCC یعنی کہ امیگریشن، ریفیوجیز اینڈ سٹیزنشپ کینیڈا آپ کو مطلع کرتا ہے کہ اس کو ری اسکیجول کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اوتھ میں جانے سے پہلے جاننا ضروری ہیں۔ اور جب آپ اوتھ کے لیے جاتے ہیں، انشاءاللہ کووڈ کے بعد جائیں گے، تو اس قسم کی ڈاکیومنٹس بھی، جس طرح میرے ایک دوست نے کووڈ سے پہلے اٹینڈ کیا تھا، تو اس کو یہ ڈاکیومنٹس دی گئی تھی، جس میں کینیڈا کا قومی ترانہ ہے، فرینچ میں، انگلش میں، یہ اوتھ کی سیرمنی ہے، اور چند ایک اور معلومات ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بہت ہی زبردستی ڈاکیومنٹ بھی دی انہوں نے، کینیڈین چارٹر آف رائٹس اینڈ فریڈمس۔ یہ ایک زبردست قسم کی، کیونکہ کینیڈا میں رائٹس اینڈ فریڈمس کا بہت خیال رکھا جاتا ہے کہ ہماری فرائض کیا ہیں اور ہمارے حقوق کیا ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ جاتے ہیں سیرمنی میں تو آپ کو کینیڈا کا جھنڈا بھی دیا جاتا ہے، وہ فلیگ بھی آپ کے پاس ہوتا ہے، آپ اس تقریب کے بعد اس کو لہراتے بھی ہیں، بچے بہت انجوائے کرتے ہیں، اور ضروری نہیں ہے لیکن میرے دوست کو یا ہماری فیملی کو بھی جب ہماری سٹیزن شپ ہوئی تھی تو یہ چھوٹے چھوٹے سوینئرز بھی دیے جاتے ہیں۔ تو یہ پورا مرحلہ ہے جس میں آپ کینیڈین سٹیزن بن جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ اس چیز کی ایک مہر لگ جاتی ہے کہ آپ جو ہے وہ کینیڈا کے سٹیزن بن گئے ہیں۔ تو اس مرحلے کے بعد صرف آپ نے پاسپورٹ کے لیے اپلائی کرنا آتا ہے 2 ورکنگ ڈیز کے بعد، جس میں آپ پھر دنیا میں سفر کرتے ہیں ایز اے کینیڈین۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ جو آپ ٹریول پلان پہلے نہ بنائیے گا، کوشش کیجیے گا کہ پہلے آپ کا مرحلہ طے ہو جائیں، آپ کے پاس پاسپورٹ آ جائے تو پھر آپ اپنے ٹریول پلان تیار کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، میں آپ سے رابطے میں رہوں گا انشاءاللہ، اور بھی اچھی چیزیں لے کے آؤں گا آپ کے لیے۔ آپ میرے پروگرامس دیکھتے رہیے اور میری حوصلہ افزائی کرتے رہیے۔ نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ میں کینیڈین پاسپورٹ کی جو تیاری ہے اس کے سلسلے میں آپ سے بات چیت کروں گا، تو ضرور پروگرام دیکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات کرتے ہیں۔ میرے پروگرام کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، پھر ملاقات کرتے ہیں۔